बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आपको वेलकम है हमारे चैनल में। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ वाले नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि हम आने वाली नई वीडियो आपको सबसे पहले मिले। अल्लाहुम्मा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। आज हमने बयान करना है यानी क़ससुल अंबिया में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का पार्ट नंबर 3 क़ससुल अंबिया बयान कर रहे हैं। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमें कुरान और हदीस के मुताबिक हक़ और सच बयान करने की तौफीक अता फरमाए। तीसरा पार्ट है वऊहिया इला नूह इन्नहु लन युमिन मिन कौमिका इल्ला मन क़द आमना। अल्लाह ने अपने प्यारे पैगंबर नूह अलैहिस्सलाम को फरमाया कि नूह, जिसने माना था उन्होंने मान लिया है, अब तुझ पर कोई ईमान नहीं लाएगा इल्ला जो ला चुके हैं, इल्ला मन कद आमना, जो ईमान ला चुके हैं बस वही हैं। फला तब्तइस बिमा कानू यफ़अलून, और अपनी कौम के इनकार करदगी पर गम न कीजिए, अपने आप को इनकार न कीजिए जो ये कर रहे हैं। फरमाया नूह वस्नइल फुल्का बिअयुनिना ववहयिना, हमारी वही के मुताबिक और हमारी आंखों के सामने कश्ती को तैयार कर, जिस तरह हम कहेंगे उसी तरह तैयार करता जा। वला तुखातिबनी फिल लज़ीना ज़लमू, और ना मुखातिब करना उन लोगों को जिन्होंने जुल्म किया, यानी जिस वक्त जिस कश्ती के बारे में तुझसे सवाल करें तो नूह तुमने इनके बारे में किसी को कुछ नहीं कहना। यानी यह सूरत याल पैदा होगी थी कि नूह अलैहिस्सलाम को बेज़रिया वही हुक्म दिया कि अब हमारी याद के मुताबिक एक बहुत बड़ी कश्ती बनाना शुरू कर दो। देखो जो लोग अब तक ईमान नहीं न लाए इन सबको मैंने गर्क करना है, लिहाजा इनमें से किसी पर तुम्हें तरस नहीं आना चाहिए। तुमको अल्लाह नजात दे देगा और तुम इसकी नजात के लिए मुझसे दरख्वास्त न करने लग जाओ। तौरात की तस्रीह के मुताबिक इस कश्ती की लंबाई 300 हाथ, चौड़ाई 50 हाथ और ऊंचाई थी, और 30 हाथ जो है ना उसकी लंबाई थी। इसके 3 दर्जे या 3 मंजिलें थी। इसमें रोशनदान दरवाजे, खिड़कियां, कोठरियां थी और अंदर बाहर राल लगा दी गई थी। गोया के दूर के लिहाज से एक दरमियाने दर्जे का बहरी जहाज महसूस होता था, जिसे बनी नौ इंसान की तारीख में सैयदना नूह अलैहिस्सलाम ने गालिबन पहली बार बनाया था। इसके बनाने का तरीका अल्लाह ने अपने प्यारे पैगंबर को बेजरिया वही खुद सिखलाया था कि तूने कश्ती को कैसे तैयार करना है। और जब नूह अलैहिस्सलाम कश्ती तैयार कर रहे हैं तो ये कुफ्फार जो है ना मजाक उड़ाते हैं। मजाक ये करते थे कि जहाज जितनी बड़ी कश्ती जो तुम बना रहे हो हवा से या खुश्की पर चलाओगे, यानी इतनी बड़ी कश्ती कहाँ चलाओगे? यहाँ ना तो नज़दीक कोई दरिया है जिसमें चला सको, बारिशों को हम तरस रहे हैं, खुशक साली भी है, किसी के यानी किसी दरिया वगैरह का यानी कोई इंतज़ाम भी नहीं है, तो ये कहाँ चलाओगे? तो अल्लाह फरमाया जिस वक़्त कुल्ल का अल्लाह का कुरान कहता है कश्ती तैयार करके कुल्लमा मर्रा अलैहि मला मिन कौमिही, जब कभी को उस कौम का कोई सरदार हजरत नूह जब कश्ती बना रहे थे वहां से गुजरता, सखिरू मिन्हु, मजाक करने लग जाते। काल इन तस्खरु मिन्ना, फरमाया अगर तुम मजाक कर रहे हो ना एक टाइम आएगा फइन्ना नस्खरु कमा तस्खरून, फरमाया जब भी इस कौम के सरदार वहां से गुजरते मजाक उड़ाते। अगर आज तुम हमारा मजाक उड़ा रहे हो, फरमाया कि वो दिन दूर नहीं कि हम तुम्हारा मजाक उड़ाएंगे। तो सौ पता लमूना, अन करीब तुम जान लोगे, मैं याती अजाब युखजी है वही अजाब मुकीम, तुम्हें जल्द पता चल जाएगा कि कौन है जिस पर ऐसा अजाब आता है और जो उसको रसवा कर देगा। किसी पर दायमी अजाब नाज़िल होता है वही अलैहि अजाब मुकीम। अल्लाह ने फरमाया हत्ता इज़ा जाअ अमरुना, जब यहाँ तक कि हमारा अजाब का हुक्म आ पहुँचा और तन्नूर उबलने लगा, फार तन्नूर, हमने नूह से कहा कि इस किश्ती में हर किस्म के जानवरों का एक जोड़ा नर और मादा सवार कर लो और अहला का अपने घर वालों को भी सवार कर लो, और इन अशखास के जिनके मुतल्लिक पहले बता दिया गया
وہ سب ہلاک ہوں گے جو ایمان نہیں لائے، اور انہیں بھی سوال کر لو، اور تھوڑے ہی لوگ ہیں جو ان کے ساتھ ایمان لائے تھے، ورنہ ما آمنا معہ الا قلیل، نوح علیہ السلام پر بہت کم لوگ ایمان لائے تھے۔ اور فرمایا نوح نے کہا کشتی میں وہیں تیزا جا امرنا، یہاں تک کہ جب ہمارا حکم آیا، وفارت النور کل نحمل فیہا من کل زوجین نصفین واہلک الا من سبق علیہ من القول ومن آمن وما آمن معه الا قلیل وقال ارکبوا، فرمایا نوح سوار ہو جاؤ اس کشتی میں، اس کا چلنا ان مجریہا، وقال ارکبوا فیہا بسم اللہ مجریہا ومرساہا ان ربی لغفور رحیم۔ جب بھی کشتی میں بیٹھو، جہاز میں، بحری جہاز میں بیٹھو، اور یہ دعا ضرور پڑھا کرو، مجری بسم اللہ مجریہا ومرساہا ان ربی لغفور رحیم۔ فرمایا اس کشتی میں سوار ہو جاؤ، اس کا نام لے کر، اس کا چلنا، اس کا ٹھہرنا اللہ کے نام کے ساتھ ہے، میرا پروردگار یقین بخشنے والا مہربان، ان ربی لغفور رحیم، بے شک میرا رب بخشنے والا مہربان ہے۔ اور جس وقت حضرت نوح علیہ السلام کشتی میں اپنے سب لوگ جو ایمان لائے ان کو سوار کر لیا، سارے سوار ہو گئے، جانوروں کے جوڑا جوڑا نر اور مادہ سارا سوار کر لیا، فرمایا وہی تجری بہم فی موج کالجبال، فرمایا وہ کشتی چلنے لگی، میں ایک موج پہاڑ کی طرح اٹھ رہی تھی، فنادى نوح ابنہ، فرمایا طوفان کی یہ صورت تھی، مسلسل 6 ماہ تک چشمے زمین سے پانی اگلتے رہے، آسمان سے مسلسل 6 ماہ تک بارش ہوتی رہی، حتیٰ کہ ٹیلے پہاڑ سب کچھ اس پانی میں ڈوب گئے، کشتی پانی کے ساتھ ساتھ اوپر اٹھ رہی تھی، جس طرح اللہ اسے چلاتا چلتی جا رہی تھی، اللہ کے حکم سے دواں دواں ہے چل رہی ہے، جب پانی بھی اوپر اٹھ رہا تھا اور پانی کی سطح زمین سے خاصی بلند ہو رہی تھی، اور پانی کی لہریں پہاڑ کی طرح اٹھ اٹھ کر ایک دوسرے سے ٹکرا رہی تھی، اس دوران ایک واقعہ پیش آیا، نوح علیہ السلام کا کافر بیٹا کنعان جسے کشتی میں سوار نہیں کیا گیا تھا، ایک پہاڑی کے کنارے لگ کر کھڑا ہو گیا، طوفان کی ہولناکیاں دیکھ رہا تھا، نوح علیہ السلام کی اس نظر پر پڑی تو پدرانہ شفقت نے جوش مارا، اسے کہنے لگے بیٹے ایمان لے آؤ اور میرے کشتی میں سوار ہو جاؤ، ولا تکن مع الکافرین، کافروں کے ساتھ نہ ہو جانا، کہیں تباہ و برباد نہ ہو جانا۔ آگے بیٹا کیا، بیٹا کا جواب، ضدی بیٹے نے باپ کی آرزو کو ٹکراتے ہوئے کہا میں ابھی پہاڑ پر چڑھ کر اپنی جان بچا لوں گا، اس کے وہم و گمان بھی نہیں تھا کہ پانی اتنا چڑھ جانے والا ہے کہ اس پہاڑ کو بھی اپنے اندر چھپا لے گا۔ نوح علیہ السلام نے اسے کہا بیٹا کسی خطے میں پڑے ہوئے یہ کوئی معمولی سیلاب نہیں ہے، غلط فہمی نہ خبت میں نہ رہ جانا، بلکہ اللہ کا عذاب ہے، اور پہاڑ کی کیا حقیقت ہے، کوئی چیز بھی آج کسی کو اللہ کے عذاب سے بچا نہیں سکے گی، الا یہ کہ اللہ خود ہی کسی پر رحم فرمائے اسے بچا لے۔ یہ گفتگو باپ بیٹے کے درمیان ہو رہی ہے، وحال بینہم الموج فکان من المغرقین، باپ اور بیٹا کی بات چیت ہو رہی ہے، مکالمہ ہو رہا ہے، ایک موج اٹھتی ہے اور بیٹے کو بہا کر باپ کی آنکھوں کے سامنے لے جاتی ہے، اور جس وقت فقیلا طوفان کا خاتمہ 6 ماہ تک پانی کی سطح بلند ہوتی رہی، پہاڑ تک ڈوب گئے تھے، مجرمین اپنے انجام کو پہنچ گئے تھے، ان میں سے کوئی بھی سزاب سے نہ بچ سکا، اللہ نے زمین کو حکم دیا یا وکیلا یا ارض ابلعی، اے زمین اپنے پانی کو نگل لے، یا سماء اقلی، آسمان اپنا پانی روک لے، وغیظ الماء، پانی خشک ہو گیا، زمین نے اپنا پانی نگلیا، آسمان اپنا پانی برسانا بند کر دیا، آہستہ آہستہ پانی خشک ہو گیا، فرمایا وقضی الامر، اور جو فیصلہ کرنا تھا ہو چکا، واستوت علی الجودی، جودی پہاڑ پر حضرت نوح کی کشتی جا لگی، وقیل بعدا للقوم الظالمین، اور جس وقت دیکھا چاروں طرف تباہی تباہی ہے، کہا دوری ہے، لعنت ہے واسطے قوم ظالموں کے کہ جنہوں نے اللہ کے فیصلے کو نہ مانا۔ یہ تھا ہمارا تیسرا پارٹ، انشاءاللہ ہم اگلا پارٹ جو ہے بیان کریں گے حضرت نوح علیہ السلام کا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ مالک الملک ہمیں سچ حق اور سچ بیان کرنے کی
तौफीक अता फरमाए। उन कौमों की जो सज़ाएँ और इबरत हैं, अल्लाह हमें नसीहत पकड़ने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हमारी कदम कदम पर रहनुमाई फरमाए। अल्लाह हमें अपनी नाफरमानी से महफूज फरमाए ताकि हम अल्लाह की पकड़ में ना आ जाएं। मेरे अजीज़ों, ये दुनिया 4 दिन की ज़िंदगी है। अल्लाह से डर जाओ, अल्लाह से डर जाओ, अल्लाह से डर जाओ। इन्ना अज़ाबी लशदीद, मेरा रब पुकार करता है। और दीदा दिली से गुनाह करने वालों, मेरी पकड़ बड़ी सख्त है। इन्ना अज़ाबी लशदीद। अल्लाह से दुआ, अल्लाह हमें अपनी सज़ा से, अपने अज़ाब से बचाना। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह हमें अपने अज़ाब से महफूज फरमाना। अल्लाह ताला हम सबको महफूज फरमाए। ये था आज का तीसरा पार्ट, और इंशाअल्लाह अगले वीडियो में हम बयान करेंगे इसका चौथा पार्ट बताया। अल्लाह ताला हम सब को अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आप सब मिलकर पढ़े सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, व सलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाह। मैं अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।